चुका है खुदा और बाकी वक़्त के लिए मैं आपकी मिन्नत करती हूँ, हमें संभाले रखना, हमें खुदा बेदार करना, खुदा अपने कलाम को सुनने की तौफीक देना कि हम तेरे कलाम ज़िंदा कलाम को सुन सके और उस पर अमल करने वाले बन जाए। खुदा एक एक जान को छूना, एक एक जान को बरकत देना। खुदावंद आपकी हजूरी को मांग लेती हूँ, आपकी मकबूली को मांग लेती हूँ। आप यहाँ पर मौजूद हैं खुदावंद, आपका पाक यहाँ पर मौजूद है, आपका पाक जुम्मश कर रहा है खुदावंद। आप यहाँ पर उतरे हुए, आप हमारे दरमियान मौजूद हैं खुदावंद। मैं आपकी मौजूदगी के लिए आपका शुक्रिया अदा करती हूँ खुदावंद। तेरा हाथ हमेशा हम सब पर बड़ा रहे और खुदावंद हम आपके हाथ के नीचे बड़ी फरोख्ती से खुदावंद तेरी इबादत कर सके, तेरी प्रस्तश कर सके, तेरी हमदो सना कर सके। खुदा मैं तेरा शुक्रिया अदा करती हूँ प्यारी जानों के लिए जो खुदावंद तेरे हुजूर आ चुकी हैं, तेरे हुजूर झुक चुकी हैं। खुदा एक एक जान को नाम बनाम बरकत देना, एक एक जान को छूना, एक एक जान की हिफाजत करना। खुदा आज वो कलाम देना जो बियाबानों को हिला देता, आज वो कलाम देना जो आपकी शूलों को चीरता, आज वो कलाम देना जो हमारी ज़िंदगियों में जड़ पकड़े और खुदा बहुत सारा फल लाया। खुदा आज के कलाम के वसीला से खुदा हम सब बरकत पाएँ, आज के कलाम के वसीला से खुदा हम हमारी बीमारियां, लाचारियाँ, मुश्किलें, परेशानियां दूर हो जाएं और खुदा तेरे लोग रहाई पाएँ, छुटकारा पाएँ। खुदा तो अपने लोगों के साथ होता, अपने लोगों के साथ कलाम करता, अपने लोगों के साथ ज़िंदगी की बातें करता है। खुदा मैं तेरा शुक्रिया अदा करती हूँ इन बातों के लिए, इन ज़िंदगी की बातों के लिए, कलाम की बातों के लिए। खुदा तुम हमसे आज वो कलाम करना और खुदा हमें बरकत देना और खुदा हमें संभाले रखना। खुदा जब तक हम इस दुनिया में हैं खुदा तुम्हें मजबूत बनाना और महफूज रखना और खुदा हम मजबूती से बड़ी खुदा मजबूती से तेरे कलाम को सुने और खुदा बड़ी मजबूती से खुदा शैतान अबलीस की सारी चालों को हरा सके और खुदा शैतान अबलीस की सारी ताकतों को खुदा जलाकर भस्म कर देना जो हमारे खिलाफ है। खुदा मैं आपका यहाँ पर पहरा चाहती हूँ, आपके फरिश्तों का पहरा चाहती हूँ। खुदा चारों तरफ से खुदा तेरे फरिश्ते हम सबको घेरे रहें और खुदा हम तेरे हाथ के नीचे फरोतनी से खुदा बैठ कर तेरी इबादत, तेरी प्रस्तश, तेरी हमदो सना कर सके। और खुदा तो अपने लोगों की हिफाजत करना, खुदा अपने बेटे की हिफाजत करना जिसके पास तेरी जिंदा आवाज़ है। खुदा उसको और ज़्यादा बरकत देना, उसके लिए खुदा अपना आसमान खोल देना। खुदा आसमान खोल कर बड़ी बरकत देना। खुदा वो कलाम दे देना जो खुदा हमारे लिए बाइस से बरकत हो। खुदा अपने बेटे को बड़ी बरकत देना, उसको पीछे करती हूँ, आपको आगे करती हूँ। खुदा उस पर तेरा पाक खून छिड़क देती हूँ। खुदा उसको तेरे पाक खून में डिप कर देती हूँ। खुदा जो कुछ बोले तेरा बेटा तेरी मर्जी के मुताबिक बोले और खुदा और ज़्यादा गहरे में ले जाना, और ज़्यादा मुकाशफात देना और खुदा और ज़्यादा हम तेरी गहरी बातों को जान सके, तेरे गहरे भेदों को जान सके और खुदा और तुझ में और ज़्यादा तरक्की करें और ज़्यादा बढ़े और खुदा तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल देते जाए। और खुदा तेरा कलाम जो शहद के टप्पों से मीठा और सोने चांदी से कीमती है। खुदा तेरा कलाम जो हमारे कदमों के लिए चिराग और राह के लिए रोशनी है। खुदा इस रोशनी को मांग लेती हूँ। खुदा इस रोशनी को खुदा हमारे दरमियान चमका देना। खुदा इस रोशनी में खुदा हम चलते रहें और खुदा इस रोशनी को हर एक पे चमका देना। खुदा आज एक एक घराने को बरकत देना, एक एक घराने के अफराद को बरकत देना, एक एक घराने को छूना और खुदा आज तेरे घर से सारी बरकतें लेकर जाएं और खुदा आज तेरे घर से कोई खाली ना जाए। आज तेरे घर से खुशी और शादमानी लेकर जाए, आज तेरे घर से तसल्ली और इत्मीनान लेकर जाएं। खुदा तेरी बरकत को लेकर जाएं। खुदा एक एक जान को छूना, एक एक जान को बरकत देना। खुदा बड़ी रहनुमाई करना है। एक बार फिर खुदा अपने बेटे को बड़ी बरकत देना और खुदा जो खुदा हम कलाम सुने खुदा हमने सुनने वाले तेज कान देना और समझने वाला दिल दिमाग देना। और खुदा तेरे कलाम को खुदा हमने अपने दिलों में नक्श कर लिया, अपने जहनों में नक्श कर लिया और खुदा तेरे कलाम को खुदा अपने दिल में ले सके। जैसे तेरे बंदा ने कहा, तेरे बंदा दाऊद ने कहा, मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया ताकि तेरे खिलाफ गुनाह ना करूँ। खुदा आज हम तेरे कलाम को अपने दिल में रख लेते हैं ताकि तेरे खिलाफ गुनाह ना करें। खुदा अपने बेटे को और ज़्यादा बरकत देना, खुदा और ज़्यादा और गहरे से इस्तेमाल करना। खुदा बड़ी बरकत देना मांगती हूँ आपके प्यारे बेटे यीशु मसीह के नाम से, आमीन आमीन हालेलुया। खुदावंद की तारीफ, खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। वो जो अजीम, वफादार और रहीम खुदा है जिसने मुझे और आपको अपनी शक्ल पर, अपने शबीह पर, अपनी सूरत पर बनाया है, उस कदूस ज़ात यीशु मसीह में आपकी सलामती हो। कल हमने चंद एक बातें इख्तियार के बारे में सीखी थी। और आज हम इस इख्तियार के बारे में सीखेंगे। खुदावंद की तारीफ, खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। वो जो अजीम, वफादार और रहीम खुदा है जिसने मुझे और आपको अपनी शक्ल पर, अपने शबीह पर, अपनी सूरत पर बनाया है, उस कदूस ज़ात यीशु मसीह में आपकी सलामती हो। कल हमने
کہ جیسے بڑے بڑے کام ہمارے منجی یسوع مسیح نے کیے ویسے ہی کام کرنے کا اختیار اس نے ہم سب کو دیا ہے۔ تو آئیے اسی مضمون کو آج تھوڑا سا آگے بڑھائیں گے۔ چند باتیں ہم نے کل سیکھی تھی اختیار کے بارے میں ان کو دہراؤں گا۔ پہلا ہم نے پوائنٹ سیکھا تھا کہ یسوع مسیح نے ہوا اور پانی کو ڈانٹ کر آسمان کو بند کر دیا تھا۔ وہی اختیار اس نے اپنے بندہ ایلیا کو دیا تھا، اور ایلیا نے 3.5 سال کے لیے جب بڑے جوش سے دعا کی تو آسمان کو بند کر دیا تھا۔ اس کے بعد ہمارے خداوند یسوع مسیح نے جب گراسینیوں کے علاقہ میں وہ پہنچا تو ایک آدمی میں بدروہیں تھیں۔ اس میں سے بدروہوں کو یسوع مسیح نے نکالا تھا، نہ صرف گراسینیوں کے علاقہ میں بلکہ اور بھی بہت مقامات پر یسوع مسیح نے بدروح گرفتہ لوگوں کو آزاد کیا تھا۔ اور وہی اختیار خداوند نے اپنے بھائیوں کو، رسولوں کو ہم کو دیا ہے۔ ہم نے ایک سٹوری سیکھی تھی رسولوں کے مال 16واں باب 16 میں آئی تھی، جہاں پر ایک بہن تھی جس میں غیب بین کرنے والی یا کروانے والی ایک بدروح تھی۔ وہ غیب بینی سے اپنے مالکوں کے لیے بہت کچھ کماتی تھی۔ تو پولس نے جب اس کے اوپر غور سے نظر کی تو اس بدروح کو یسوع مسیح کے نام سے نکل جانے کا حکم دیا تھا، اور وہ فوراً نکل گئی تھی۔ وہی اختیار میرے اور آپ کے پاس بھی ہے جو یسوع مسیح نے ہم کو دیا ہے۔ پھر اس کے بعد ہم نے سیکھا تھا کہ یسوع مسیح نے مردہ لازر کو زندہ کیا، یائر کی بیٹی کو زندہ کیا، اس نے اور بھی بڑے مردوں کو زندہ کیا۔ تو وہی اختیار اس نے اپنے بیٹے اور بیٹیوں کو بخشا ہے، ہم سب کو دیا تھا۔ اور اس کے لیے ہم نے دیکھا تھا رسولوں کے مال 20واں باب 7ویں سے 12ویں آیت تک کہ جب پولس آدھی رات تک کلام سناتا رہا تو ایک بھائی تھا جو تیسری منزل پر کھڑکی کے اوپر بیٹھا ہوا تھا، تو کھڑکی میں سے کلام سنتے سنتے اس کے اوپر نیند کا غلبہ چھا گیا۔ وہ جب سو گیا تو وہ نیچے گر گیا۔ جب نیچے آ کر لوگوں نے اس کو اٹھایا تو وہ مرا ہوا تھا۔ جب پولس رسول اس کے پاس گئے، انہوں نے اس کے اوپر دعا کی، اس کے ساتھ لپٹ گئے۔ تو جب دعا کرنے کے بعد لڑکا اٹھایا گیا تو وہ زندہ تھا۔ یہی اختیار خداوند یسوع مسیح نے ہم سب کو دیا ہے۔ پھر اس کے بعد ہم نے ایک پرانے عہد نامے میں بھی ایک سٹوری کو سنا تھا، سیکھا تھا کہ وہاں پر الیشا نے شنیمی عورت کے بیٹے کو جو مر گیا تھا اس کو بھی زندہ کیا تھا۔ یہ کلام خدا میں جو بڑے بڑے کام یسوع مسیح نے خود کیے، نبیوں نے کیے، وہی اختیار اس نے مجھے بھی اور آپ کو بھی دیا ہے۔ آئیے آج ایک اور اختیار کے بارے میں سیکھیں گے، اور یہ اختیار بھی ایک بہت بڑا اختیار ہے جو خداوند یسوع مسیح نے خود بھی استعمال کیا، اور وہی اختیار اس نے ہم سب کو دیا ہے۔ آئیے وہ دیکھیں گے کہ وہ اختیار ہے کون سا۔ متی رسول کی معرفت یسوع مسیح کی خوشخبری ہم تک پہنچی ہے، اس کا 9واں باب ہے، اس کی 2 آیت سے یہ سٹوری شروع ہوتی ہے۔ متی رسول کی معرفت یسوع مسیح کی خوشخبری، اس کا 9واں باب ہے، اور اس کی 2 آیت سے یہ سٹوری کو ہم دیکھیں گے۔ یہ پڑھیے کیا لکھا ہے۔ خداوند کے کلام میں یہ لکھا ہے، اور دیکھو لوگ ایک مفلوج کو چارپائی پر پڑا ہوا اس کے پاس لائے۔ ہاں جی۔ یسوع نے ان کا ایمان دیکھ کر مفلوج سے کہا، بیٹا خاطر جمع رکھ، تیرے گناہ معاف ہوئے۔ جی، بیٹا خاطر جمع رکھ، تیرے گناہ۔ یہاں پر یسوع مسیح نے مفلوج کے کیا معاف کیے ہیں؟ گناہ معاف کیے ہیں، اور گناہ معاف کرنے کا اختیار صرف اور صرف خدا کے پاس اور یسوع مسیح کے پاس ہے، اور وہ اختیار اس نے ہم کو دیا ہے۔ آئیے دیکھیں گے کہ کہاں پر اس نے اختیار ہم کو دیا ہے۔ اس کے لیے ہم ایک حوالہ دیکھیں گے، یوحنا کی انجیل ہے، 20واں باب 23ویں آیت ہے۔ یہ بہت بڑا اختیار ہے جو ہم کو دیا گیا ہے، اور اس اختیار کے لیے ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ بہت سے ہمارے بہن بھائی ہیں جن کا یقین نہیں ہے، لیکن ہمارا ایمان ہے، ہمارا یقین ہے کہ یہ اختیار خداوند نے ہم کو دیا ہے، اور ہم اس اختیار کے لیے بھی خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ بلکہ اس کو 22ویں آیت سے پڑھیں گے، بلکہ 21ویں آیت سے پڑھیں گے۔ دیکھیے یہ بہت بڑا اختیار ہے۔ 21ویں، 22ویں اور 23ویں آیت پڑھیے ذرا کیا لکھا ہے۔
यीशु ने फिर उनसे कहा, तुम्हारी सलामती हो। जिस तरह बाप ने मुझे भेजा है उसी तरह मैं भी तुम्हें भेजता हाँ हूँ। जी, उसी तरह मैं भी तुम्हें भेजता हूँ। और ये कहकर उन पर फूंका और उनसे कहा, रूह कुद्दुस लो। हाँ जी, जिनके गुनाह तुम बख्शो उनके बख्शे गए हैं, जिनके गुनाह तुम कायम रखो उनके कायम रखे गए हैं। लो जी, कितना बड़ा इख्तियार है। जिनके गुनाह तुम बख्शो उनके बख्शे गए हैं, और जिनके गुनाह तुम कायम रखो उनके कायम रखे गए हैं। ये बहुत बड़ा इख्तियार है। इस इख्तियार को आप पहचानिए। ये खुदावंद की बड़ी शुक्रगुजारी है कि उसने हम सबको जब से चुना है, उसने हमें अपना इख्तियार दिया है। ये उसकी शुक्रगुजारी और उसकी तमजीद है। फिर एक पॉइंट हम और देखेंगे। मत्ती की अंजील निकालिए, 15वां बाब है, 29वां आयत। मत्ती की अंजील 15वां बाब 29वां आयत। फिर यीशु वहां से चलकर गलील की झील के नजदीक आया हाँ जी, और पहाड़ पर चढ़कर वहीं बैठ गया। और एक बड़ी भीड़ लंगड़ों, अंधों, गूंगों, टुंडों और बहुत से और बीमारों को अपने साथ लेकर उसके पास आई और उनको उसके पाँव में डाल दिया और उसने इन्हें अच्छा कर दिया। और उसने यीशु ने क्या कर दिया? अच्छा कर दिया। जब यीशु मसीह के पास एक बहुत बड़ी भीड़ आई है, और उस भीड़ में लंगड़े भी हैं, अंधे भी हैं, गूंगे भी हैं, टुंडे भी हैं, और भी बहुत से बीमार हैं, जिनको यीशु मसीह ने क्या किया है? अच्छा कर दिया है। और यही एक बहुत बड़ा इख्तियार उसने अपने लोगों को भी दिया है। आइए वो इख्तियार देखेंगे कहाँ पर इस्तेमाल हुआ है। रसूलों के अमाल निकालिए ज़रा, 3रा बाब, पहली आयत मुबारका से स्टोरी का आगाज़ होता है। रसूलों के अमाल उसका 3रा बाब, पहली आयत से हम पढ़ेंगे क्या लिखा है। पतरस और यूहन्ना दुआ के वक्त यानी तीसरे पहर हैकल को जा रहे थे और लोग एक जन्म के लंगड़े को ला रहे थे, जिसको हर रोज़ हैकल के उस दरवाज़ा पर बिठा देते थे जो खूबसूरत कहलाता है, ताकि हैकल में जाने वालों से भीख मांगे। जब उसने पतरस और यूहन्ना को हैकल में जाते देखा तो उनसे भीख मांगी। पतरस और यूहन्ना ने उस पर गौर से नज़र की और पतरस ने कहा, हमारी तरफ देख। वो उनसे कुछ मिलने की उम्मीद पर उनकी तरफ मतवज्जा हुआ। पतरस ने कहा, चांदी सोना तो मेरे पास है नहीं, मगर जो मेरे पास है वो तुझे दे देता हूँ। यीशु मसीह नासरी के नाम से चल फिर और उसका दाहिना हाथ पकड़कर उसको उठाया और उसी दम उसके पाँव और टखने मजबूत हो गए। जी, उसी दम उसके पाँव और टखने क्या हो गए? यहाँ पर वही इख्तियार शागिर्दों ने जब इस्तेमाल किया है तो ये जन्म का जो लंगड़ा है ये भी ठीक हो गया है। तो बहनों, अजीज़ों, खुदावंद में आप सबको हमेशा पाकरू संभालता रहे। ये इख्तियार हम सब के पास है। इस इख्तियार को पहचानिए, इस इख्तियार का इस्तेमाल करना सीखिए और बड़ी दलेरी से पाकरू के साथ मिलके अपनी ज़िंदगी में अपने यीशु का जलाल ज़ाहिर कीजिए। आखिरी पॉइंट देखेंगे, लूका के अंजील 18वां बाब निकालिए, 35वें आयत। लूका के अंजील 18वां बाब 35वें आयत से हम इस स्टोरी को देखेंगे। लूका के अंजील 18वां बाब 35वीं आयत मुबारका से हम इसको देखेंगे। जब वो चलते चलते यरीहो के नज़दीक पहुंचा तो ऐसा हुआ कि एक अंधा राह के किनारे बैठा हुआ भीख मांग रहा था। वो भीड़ के जाने की आवाज़ सुनकर पूछने लगा कि ये क्या हो रहा है। उन्होंने उसे खबर दी कि यीशु नासरी जा रहा है। उसने चलाकर कहा, ए यीशु इब्ने दाऊद, मुझ पर रहम कर। जो आगे जाते थे वो उसको डांटने लगे कि चुप रहे, मगर वो और भी चिल्लाया कि ए इब्ने दाऊद, मुझ पर रहम कर। यीशु ने खड़े होकर हुक्म दिया कि उसको मेरे पास लाओ। जब वो नज़दीक आया तो उसने ये पूछा, तू क्या चाहता है कि मैं तेरे लिए करूं? उसने कहा, ए खुदावंद, ये कि मैं बीना हो जाऊं। यीशु ने उससे कहा, बीना हो जा, तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया। यीशु ने उससे कहा, बीना हो जा, तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया। ये एक बहुत बड़ा इख्तियार है, ये एक बहुत बड़ा काम है जो यीशु मसीह ने खुद किया है। और आइए देखेंगे कि ऐसा काम बाइबल मुक़द्दस में कहाँ पर हुआ है। अगर किसी के नॉलेज में, किसी के जहन में जो कोई बात हो ऐसी कि जहाँ पर किसी खुदा के खादमों ने, रसूलों ने, नबियों ने किसी अंधे की आंखें खोली हैं, तो वो बताएगा
کہ کہاں پر یہ ایسا اختیار استعمال ہوا ہے. کوئی حوالہ آپ کو یاد ہو, کوئی سٹوری آپ کو یاد ہو, کہاں پر یہ سٹوری ملتی ہے, کس کتاب میں ہے؟ نکالیے رسولوں کے اعمال. ہاں جی, سول کی آنکھیں کھولی, کس نے کھولی تھی بھلا؟ حنانیہ نے. جی, رسولوں کے اعمال 9واں باب ہے, پہلی آیت مبارکہ سے اس سٹوری کا آغاز ہوتا ہے. یہ سٹوری پوری پڑھنے کا مقصد یہ ہے کہ ساتھ ساتھ ہم سٹوری کو بھی سیکھتے جائیں کہ کیسے اور کس طرح سے یہ کام ہوا ہے. رسولوں کے اعمال 9واں باب, اس کی پہلی آیت مبارکہ سے سٹوری کا آغاز ہوتا ہے. جی پڑھیے ذرا کیا لکھا ہے. اور ساؤل ابھی تک خداوند کے شاگردوں کے دھمکانے اور قتل کرنے کی دھن میں تھا. سردار کاہن کے پاس گیا اور اس سے دمشق کے عبادت خانوں کے لیے اس مضمون کے خط مانگے کہ جن کو وہ اس طریق پر پائے, کا مرد کا عورت, ان کو باندھ کر یروشلم میں لائے. جب وہ سفر کرتے کرتے دمشق کے نزدیک پہنچا تو ایسا ہوا کہ یکا یک آسمان سے ایک نور اس کے گردا گرد چمکا اور وہ زمین پر گر پڑا اور یہ آواز سنی کہ اے ساؤل, اے ساؤل, تو مجھے کیوں ستاتا ہے؟ اس نے پوچھا, اے خداوند تو کون ہے؟ اس نے کہا, میں یسوع ہوں جسے تو ستاتا ہے. مگر اٹھ شہر میں جا اور جو تجھے کرنا چاہیے وہ تجھ سے کہا جائے گا. جو آدمی اس کے ہمراہ تھے وہ خاموش کھڑے رہ گئے, کیونکہ آواز تو سنتے تھے مگر کسی کو دیکھتے نہ تھے. اور ساؤل زمین پر سے اٹھا, لیکن جب آنکھیں کھولی تو اس کو کچھ نہ دکھائی دیا. اور لوگ اس کا ہاتھ پکڑ کر دمشق میں لے گئے, اور وہ 3 دن تک نہ دیکھ سکا اور نہ اس نے کھایا نہ پیا. دمشق میں حنانیہ نام ایک شاگرد تھا. اس سے خداوند نے رویا میں کہا, اے حنانیہ. اس نے کہا, اے خداوند میں حاضر ہوں. خداوند نے اس سے کہا, اٹھ اس کوچہ میں جا جو سیدھا کہلاتا ہے, اور یہودا کے گھر میں ساؤل نام ترسی کو پوچھ لے, کیونکہ دیکھ وہ دعا کر رہا ہے. اور اس نے حنانیہ نام ایک آدمی کو اندر آتے اور اپنے اوپر ہاتھ رکھتے دیکھا ہے تاکہ پھر بھی نہ ہو. حنانیہ نے جواب دیا کہ اے خداوند, میں نے بہت لوگوں سے اس شخص کا ذکر سنا ہے کہ اس نے یروشلم میں تیرے مقدسوں کے ساتھ کیسی کیسی برائیاں کی ہیں, اور یہاں اس کو سردار کاہنوں کی طرف سے اختیار ملا ہے کہ جو لوگ تیرا نام لیتے ہیں ان سب کو باندھ لے. مگر خداوند نے اس سے کہا کہ تو جا, کیونکہ یہ قوموں, بادشاہوں اور بنی اسرائیل پر میرا نام ظاہر کرنے کا میرا چنا ہوا وسیلہ ہے, اور میں اسے جتا دوں گا کہ اسے میرے نام کی خاطر کس قدر دکھ اٹھانا پڑے گا. بس حنانیہ جا کر اس گھر میں داخل ہوا اور اپنے ہاتھ اس پر رکھ کر کہا, اے بھائی ساؤل, خداوند یعنی یسوع جو تجھ پر اس راہ میں جس سے تو آیا ظاہر ہوا تھا, اسی نے مجھے بھیجا ہے کہ تو بینائی پائے اور روح القدس سے بھر جائے. اور فوراً اس کی آنکھوں سے چھلکے سے گرے اور وہ بینا ہو گیا, اور اٹھ کر بپتسمہ لیا, پھر کچھ کھا کر طاقت پائی. جی, اسی دم وہ کیا ہو گیا؟ بینا ہو گیا. اب آخری بات یہ ہے کہ جتنے بھی ہم نے معجزے دیکھے ہیں, ان معجزوں میں کتنی دیر تک دعا ہوئی ہے؟ گھنٹوں کے حساب سے, منٹوں کے حساب سے, یا سیکنڈوں کے حساب سے؟ ہاں جی, کیسے دعا ہوئی ہے؟ سیکنڈوں کے حساب سے, منٹوں کے حساب سے نہیں. صرف بولا گیا ہے, کلام بولا گیا ہے, جہاں تیرے ایمان تجھے سونا چاندی تو ہمارے پاس نہیں, جو کچھ ہمارے پاس ہے وہ تجھے دیے دیتے ہیں, اٹھ یسوع مسیح کے نام سے چل پھر. اس کے پیچھے راز کیا ہے؟ اگر یسوع مسیح کی ہم زندگی کے اوپر دیکھیں تو یسوع مسیح کے حالات زندگی کے اوپر جن بڑے بڑے علماء نے تفسیر کی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ یسوع مسیح پوری رات دعا کرتے تھے اور سارا دن منادی کرتے اور معجزے کرتے رہتے تھے. تو کوئی بھی آپ کی زندگی میں بڑا کام ہے, معجزہ ہے, اختیار کو استعمال کرنے کا طریقہ ہے, وہ دعا میں پوشیدہ ہے. جتنی آپ دعا کریں گے اتنی آپ کی روحانی ترقی ہوگی, اتنا ہی خداوند آپ کے وسیلہ سے کام کرے گا. تو جیسے خداوند یسوع مسیح, ہم اس کی طرح تو نہیں بن سکتے کیونکہ ہم کمزور ہیں, ہم انسان ہیں, لیکن ہم کوشش ضرور کر سکتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ دعا میں وقت گزارا جائے, زیادہ سے زیادہ اپنے یسوع کے ساتھ وقت گزارا جائے, تاکہ وہ اختیار جو اس نے ہمیں دیا ہے وہ اختیار ہماری زندگیوں میں کام کرتا رہے. تو خداوند ہم سب کو
बड़ी बरकत दे और इस इख्तियार को जो उसने हमें दिया है हमेशा इस्तेमाल करने का फजल बख्शे। तो आइए दुआ करेंगे और खुदावंद की शुक्रगुजारी और खुदावंद की तमजीद करेंगे इस बड़े इख्तियार के लिए, इस बड़े फजल के लिए, आज के सारे वक्त के लिए जो खुदावंद ने हमें दिया है। जमात में से जिसे भी खुदा का पाक रूह उबारता है वो कलाम की शुक्रगुजारी के लिए, आई हुई तमाम बहनों भाइयों के लिए और खुदावंद की शुक्रगुजारी करेगा कि सारी दुनिया के लिए कि जितने भी मुकर्रसीन हैं, मुबश्शिर हैं, जितने भी खुदावंद के लोग सताए जा रहे हैं, खुदावंद उनको बहाल करे, बरकत दे और सब के लिए जैसे भी खुदा का पाक रूह उबारता है हम दुआ करेंगे और जिसे भी खुदा का पाक रूह उबारता है वो दुआ कर सकता है। तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी यीशु की तमजीद, शुक्रगुजारी तेरी कर। बादशाह। हालेलुया। हम तुझे सजदा और तेरी ताज़ीम करते हैं। पहले खुदा इस वक्त तेरी हुज़ूर में बैठे हुए हैं। पहले खुदा तेरा शुक्र अदा करते हैं तेरे इस अच्छे वक्त के लिए, पहले खुदा तेरे साथ के लिए, तेरी मौजूदगी के लिए। पहले खुदा आपने फरमाया जहाँ 2 या 3 तेरे नाम से इकट्ठे होंगे। पहले खुदावंद आप वहाँ मौजूद है। हमारा ईमान है कि आप हमारे साथ हैं, आपका तख्त हमारे दरमियान में लगा है। ए खुदावंद खुदा आपका शुक्र, आपकी तारीफ, आपकी तमजीद करते हैं आज के जिंदा कलाम के लिए जो हमारी राह के लिए रोशनी और हमारे कदमों के लिए चिराग है। उसी कलाम की तारीफ और तमजीद करते हैं। पहले खुदा तेरे मुंह के अल्फाजों के लिए शुक्र अदा करते हैं जो तूने हम कहा और वो हो गया। पहले खुदा तू जिसे